तुर्की से हजरत मौलाना अरशद मदनी ने मुसलमानों को एक बड़ा पैगाम दिया है। हम सब जानते हैं कि किस तरह दारुल उलूम देवबंद जैसे इदारे को फिल्मों के जरिए बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन दोस्तों वहीं आपको बताते चले कि हजरत मौलाना अरशद मदनी ने दारुल उलूम देवबंद के ताल्लुक से ऐसा पैगाम दिया है कि जिसे हर एक मुसलमान को ज़रूर सुनना चाहिए। दोस्तों आपको बताते चले कि हजरत मौलाना अरशद मदनी ने तुर्की के एक बड़े मदरसे में, जहां दुनिया के बड़े बड़े उलामा मौजूद थे, उनके सामने दारुल उलूम देवबंद की वो तारीख बयान की है कि जिसे हर एक मुसलमान को ज़रूर सुनना चाहिए। हज़रत मौलाना अरशद मदनी ने इस प्रोग्राम में ये बात कही है कि मैं ये साफ कह देना चाहता हूँ कि इस्लामी जामियात और मदारिस इस्लाम की बुनियाद है। मुसलमानों ने दीन पर बाकी रहने का असल सहारा यही मदारिस है। आपके भाई जो शाम से है या तुर्की से है, जब वो फ्रांस या जर्मनी जैसे ममालिक में गए तो मैं खुद उनके पास गया। मैं ये बात बिल्कुल साफ कहता हूँ कि उनके बाप दादा अरबी ज़ुबान जानते थे, कुरान पढ़ते थे, नमाज़ें पढ़ते थे, रमज़ान के रोज़े रखते थे, मगर आज उनकी औलादें, उनके पोते नवासे इन मुल्कों में खिंजीर खाते हैं, शराब पीते हैं। क्यों? इसलिए कि उनके आबा अजदाद ने इस्लामी मदारिस कायम नहीं किए ताकि उनकी आइंदा नस्लों की दीनी तरबियत हो सके। यह मसला सिर्फ यूरोप तक महदूद नहीं है। मैं खुद अमेरिका गया हूँ। लॉस एंजल्स के करीब एक इलाका है, वहाँ सड़कों के नाम भी अरबी थे, लोगों के नाम भी अरबी में थे, मगर उनको इस्लाम के बारे में कुछ इल्म नहीं था। वो हराम खाते हैं, शराब पीते हैं, उनको दीन की कोई पहचान नहीं है। उनको दीन की कोई पहचान नहीं है। क्यों? इसलिए कि उनके आबा अजदाद ने मदारिस इस्लामिया कायम नहीं किए। उनकी औलादें दीन से नाआशना हो गई। मैं यूरोप में बरतानिया गया हूँ, एक दुकान में गया, दुकानदार ने मुझे देखकर कहा कि मैं मुसलमान हूँ। मैंने पूछा आप कैसे मुसलमान हो? कहने लगा मेरी माँ यमन की थी, उसी ने मेरी तरबियत की। मैंने पूछा क्या आप इस्लाम के बारे में कुछ जानते हैं? कहा नहीं, कुछ भी नहीं जानता, क्योंकि वहाँ इस्लामी मदारिस मौजूद नहीं थे। और मैं कहता हूँ कि हिंदुस्तान एक इस्लामी मुल्क नहीं है, वहाँ मुसलमान अक़लियत में है, अक्सरियत हिंदुओं की है। लेकिन हमारे असलाफ ने तकरीबन 1.5 सदी पहले एक मदरसा देवबंद के नाम से 1866 ईस्वी में कायम किया। इस एक मदरसे की बदौलत आज हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बर्मा, बांग्लादेश, ईरान, जनूबी अफ्रीका, बरतानिया और अमेरिका में सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों इस्लामी मदारिस कायम हो चुके हैं, जिन्होंने इस्लाम को जिंदा कर रखा है। लिहाजा मैं साफ अल्फाजों में कहना चाहता हूँ कि इस्लाम के मुखालिफिन और इस्लाम दुश्मन क़ुव्वतें जितना इस्लाम की मुखालफत नहीं करते, इससे कहीं ज़्यादा इस्लामी मदारिस की मुखालिफत करते हैं। मैं ये बात अपने तजुर्बे और सच्चाई के साथ कहता हूँ। दुनिया में उन्हें अगर किसी चीज़ से सबसे ज़्यादा डर है तो वो इस्लामी मदारिस है, क्योंकि वो जानते हैं कि यही इदारे उम्मत को फ़ायदा पहुँचाते हैं और इस्लाम को ज़िंदा रखते हैं। वो जदीद यूनिवर्सिटियों में इस्लामियात की तालीम देते हैं, वहाँ इस्लाम को एक मजहब के तौर पर पढ़ाया जाता है। इस पर उन्हें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन जब तालीम इस्लामी माहौल में दी जाती है तो यही चीज़ उन्हें सबसे ज़्यादा खटकती है, क्योंकि इस्लामी मदारिस से ऐसे लोग निकलते हैं जिनके चेहरे, किरदार, लिबास और अमल से इस्लाम मजबूत होता है। तुर्की में भी ऐसे मदारिस और जामियात की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं पहले आया था तो यहाँ मदारिस नहीं थे, सिर्फ लाइब्रेरियों में कुरान सिखाया जाता था। अब मैं देख रहा हूँ कि यहाँ 3-4 इस्लामी मदारिस मौजूद है, मगर ये तादाद बहुत कम है। ज़रूरत है इस बात की कि ऐसी इस्लामी जामियात और मदारिस कायम किए जाए जहाँ फ़िक़्ह, हदीस, तफसीर वगैरह की तालीम दी जाए। ऐसे तलबा तैयार हों जिनकी ज़िंदगी का मकसद ही इस्लामी तालीम को फैलाना हो अपने मुल्क में और दूसरे मुल्कों में। मुझे बताया गया कि तुर्क नस्ल के कुछ अफराद दूसरे ममालिक में नसरानियत, ईसाइयत कबूल कर चुके हैं। आज सुबह शेख अहमद अरसलान ने मुझे बताया कि कुछ इलाकों में ऐसे तुर्क मौजूद है जो ईसाई बन चुके हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ इस्लामी मदारिस मौजूद नहीं थे। मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और उन तमाम लोगों के लिए दुआ करता हूँ जिन्होंने इन मदारिस के क़ियाम में
محنت کی۔ شیخ محمد آفندی رحمت اللہ علیہ کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ دوستو اب آئیے آخری خبر کے تعلق سے بات کر لیتے ہیں۔ دوستو دوسری خبر یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی زیر نگرانی جگہ جگہ پر وقف ترمیم بل 2025 کے تعلق سے احتجاج کیے جا رہے ہیں۔ ابھی کل جلگاؤں میں ایک بڑا احتجاج وقف ترمیم بل 2025 کے تعلق سے ہوا۔ اس میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے جنرل سیکریٹری مولانا عمرین محفوظ رحمانی نے صاف طور پر حکومت سے یہ بات کہی ہے، اگر اپنا حق لینا جرم ہے تو ہم یہ جرم 1000 بار کریں گے۔ حضرت مولانا عمرین محفوظ رحمانی نے مزید اس پروگرام میں خطاب کرتے ہوئے بات کہی ہے، ہم اپنا حق کسی بھی صورت میں لے کر رہیں گے اور وقت کے طوفان ہمارے حوصلوں سے ٹکرا کر واپس جائیں گے۔ اگر اپنا حق لینا جرم ہے تو یہ جرم ہم ایک بار نہیں 1000 بار کریں گے۔ تختہ دار پر بھی ہم حق کو حق اور باطل کو باطل ہی کہیں گے۔ ہم وہ نہیں جو جیل جانے کے ڈر سے انگریزوں کو معافی نامہ لکھ کر دے دیں، بلکہ ہم تو وہ ہیں جو صدری اور شیروانی کے بجائے کفن پہننا پسند کرتے ہیں۔ ان بے باک خیالات کا اظہار آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے جنرل سیکریٹری مولانا عمرین محفوظ رحمانی نے وقف قانون کے خلاف عیدگاہ میدان میں منعقد احتجاجی جلسے میں اپنے خطبے صدارت میں کیا۔ اور دوستو وہیں مقررین میں سے سب سے پہلے اہل سنت والجماعت جلگاؤں کے ذمہ دار سید ایاز علی نے اظہار خیال کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ خواجہ کا ہندوستان ہے، ہم مسلمانوں نے تقسیم کے وقت پاکستان کو نہیں بلکہ بھارت کو چنا۔ وقف قانون امید سے تعبیر کیا جا رہا ہے جبکہ اس میں نا امیدی کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ این سی پی شرد پوار کے شہری صدر اعجاز ملک نے کہا ہے کہ حکومت اس کالے قانون کے ذریعے ہماری کروڑوں کی املاک پر قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ یہ قانون کئی معاملات میں ہمارے دستور سے ٹکراتا ہے، اس لیے اس قانون کو واپس لینا چاہیے۔ جماعت اسلامی ہند کے امیر شیخ سہیل امیر نے کہا ہے کہ ہمارے مظاہرے احتجاج رنگ لا رہے ہیں، حکومت نے 3 ترمیمات واپس لے لی ہے۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ مفتی محمد ہارون ندوی نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ میں 232 اراکین نے اس قانون کی مخالفت کر کے اس بات کو ثابت کر دیا کہ ہندو بھائی بھی ہمارے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کے تمام مسالک افراد جو اتحاد کا مظاہرہ کر رہے ہیں، کانگریس کے لیڈر وجے مہاجن نے اپنی دھویں دھار تقریر میں کہا ہے کہ یہ حکومت ہندوؤں اور مسلمانوں کو لڑانا چاہتی ہے، مگر گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تقاریر کے دوران نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صدائے مسلسل بلند ہو رہی تھی۔ عبدالکریم سالار نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ ہمارے اتحاد اور احتجاج سبب سرکار ہل گئی اور سوچنے پر مجبور ہو گئی، لیکن ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ اگر اس طرح سے ماضی میں ہم نے احتجاج کیے ہوتے تو شاید عدالت کا فیصلہ کچھ اور ہی ہوتا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ ہم جیل جانے کو بھی تیار ہیں اور سینے پر گولی کھانے کو بھی۔ آخر میں آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے جنرل سیکریٹری مولانا عمرین محفوظ رحمانی نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ فکر انگیز باتیں کہی۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کی نیت صاف نہیں ہے۔ ایک طرف تو وہ یہ قانون بنا رہی ہے کہ کوئی ہندو اپنی جائیداد وقف نہیں کر سکتا اور دوسری طرف ہندوؤں کو وقف بورڈ میں لینے کی باتیں کر رہی ہے۔ یہی اس کا دوگلے پن کا ثبوت ہے۔ ہمارے ہندو بھائیوں کو بہکایا جا رہا ہے کہ مسلمان جس چیز پر ہاتھ رکھ دے وقف کی ہو جاتی ہے، جبکہ ایسا بالکل نہیں ہے۔ ہماری لڑائی نہ ہندوؤں کے خلاف ہے، نہ عیسائیوں کے، نہ سکھوں کے، نہ دلتوں کے، بلکہ یہ لڑائی تو نا انصافی کے خلاف ہے جو ہم آخری دم تک لڑتے رہیں گے۔ تو بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ کس طرح حضرت مولانا ارشد مدنی نے ترکی کی سرزمین سے دارالعلوم دیوبند جیسے ادارے کی وہ تاریخ بتائی کہ کس طرح اس مدرسے کے ذریعے مسلمانوں کو فائدہ ہو رہا ہے، کہ کس طرح دارالعلوم دیوبند نے پوری دنیا کے اندر ایک نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ بہرحال دوستو، آپ سب لوگ ان خبروں کے تعلق سے اپنی کیا رائے رکھتے ہیں، آپ لوگ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔